अस्सलामुअलैकुम। सच एक्सप्रेस न्यूज के साथ मैं हूं सैयदा ज़रमीन आज़र। कराची सिविल अस्पताल के मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर नूर मोहम्मद सुमरो ने अपने दफ्तर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि सूबे का वाहिद सिविल अस्पताल है जहां मुल्क के चारों सूबों से मरीज आते हैं। सिविल अस्पताल में बलूचिस्तान से ज़्यादा मरीज आ रहे हैं, जबकि केपी और पंजाब के मरीज भी सिविल अस्पताल कराची में अपना इलाज करवाते हैं। उन्होंने कहा कि सिविल अस्पताल में सफाई का निज़ाम बेहतर है। मरीज के साथ आने वाले वर्षा SOPs का ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखें। डॉक्टर नूर मोहम्मद सुमरो ने मजीद कहा कि चंद रोज़ कबल सिविल अस्पताल में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले सीनियर डॉक्टर्स और कोरोना में शहीद होने वाले डॉक्टर्स के वरिसा कराची के मुकामी होटल में अवार्ड देने की तकरीब हुई। अवार्ड्स की तकरीब में कुछ लोगों ने गलत रंग दिया और मेरे खिलाफ झूठी खबरें मीडिया पर चलाई गईं। MS मजीद प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि सिटी स्कैन जल्द बहाल कर दिया जाएगा। MRI का टेंडर भी किया गया है। मार्च में MRI को फहाल कर दिया जाएगा। रवा सिविल अस्पताल में पेडियाट्रिक वार्ड भी खोला जाएगा। सिविल अस्पताल के अंदर SOPs पर सख्ती है। जब तक मैं इस अस्पताल में हूँ, इंसान दोस्तों समेत गरीब मरीजों की खिदमत करता रहूँगा। सिविल अस्पताल और मुख्तलिफ वार्ड्स में मरीजों की सहूलियात के लिए अस्पताल की इलेक्ट्रॉनिक सीढ़ियाँ भी लगाई गई हैं। कोरोना वायरस इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिनों में नज़ला, जुकाम और खांसी की तरह होगा और हमें उसके साथ सर्वाइव करना पड़ेगा। ये ख़त्म हो या ना हो, लेकिन हमें अपनी एहतियात करना बहुत ज़रूरी है। मैं इस मीडिया की तोसत से सिविल हॉस्पिटल कराची में डॉक्टर नूर मोहम्मद सुमरो आपसे मुखातिब हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जो मेरे टेन्योर में काम हुए हैं वो मैं आपको बताता चलूँ। सबसे पहले तो ब्रेकिंग न्यूज़ ये दे रहा हूँ कि पीडियाट्रिक कैंसर OPD, बच्चों की कैंसर OPD पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल में सिंध हेल्थ डिपार्टमेंट के पास नहीं है। इंशाअल्लाह ताला अनकरीब 1 मार्च से पहले वो फंक्शनल हो जाएगी। डॉक्टर सुंदर साशवानी है, उसको वो लीड करेंगी और पीडियाट्रिक OPD के अंदर ही सैटरडे को वो फंक्शनल होना शुरू हो जाएगी। आज ही हमने उसका विजिट किया है और उनकी जो सहूलियात में कमी थी वो हमने उनको पूरा करना शुरू कर दिया है। उनकी दवाइयों के हवाले से हमने उनको कहा है प्रोफेसर अमारा साहिबा को और उसकी जो ऑन्कोलॉजिस्ट है पीडियाट्रिक डॉक्टर सुंदर साशवानी कि आप लिस्ट हमें प्रोवाइड करें ताकि हम आपको दवाई भी अरेंज करके दे दें। और 3 से 4 बंदे फिल्मोथेरापी के थ्रू हमने उनको अरेंज करके दिए हैं ताकि वो अपना स्मूथ रन कर सकें। फिलहाल 4 बेड से प्रोफेसर साहिबा शुरू करेंगी। उसके बाद इंशाल्लाह ताला जैसे जैसे काम बढ़ता जाएगा एडमिनिस्ट्रेशन उसके साथ पूरा कोऑपरेट करेगी। इससे पहले हमने पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजी OPD प्रोफेसर नाहिद महर के अंडर केयर शुरू किए। अल्हम्दुलिल्लाह इको कार्डियोग्राफी की मशीन भी एक फिल्मोथेरापिस्ट ने हमें डोनेट की थी, वो जो जापान से आ चुकी है, वो भी हम उसको हैंडओवर कर चुके हैं। इस वक्त पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजी सिंध हेल्थ डिपार्टमेंट के अंदर वो पहला शोबा है जो प्रोफेसर नाहिद महर UK की ट्रेंड है, वो उसको चला रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह एक ये माइलस्टोन हमारा अचीव हुआ। दूसरा माइलस्टोन ये था कि पब्लिक आती थी ब्लड का सैंपल निकालने के लिए, कतारों में और लाइनों में खड़ी होती थी। हमने ईदी फाउंडेशन के तावन से उसको पूरा ब्लॉक बना दिया है। अब इज़्ज़त नफ्स के साथ यहाँ पे टेस्ट होते हैं और हमारी लेबॉर्ट्री ISO सर्टिफाइड होने जा रही है। इंशाल्लाह 1 हफ्ते या 2 हफ्ते के अंदर अंदर ये ISO सर्टिफाइड भी हो जाएगी ताकि हमारी जो लैब की रिपोर्ट्स हैं वो इंटरनेशनल रिकग्नाइज हो जाएँ। तीसरी बात यह कि पीडियाट्रिक ऑपरेशन थिएटर यहाँ मौजूद नहीं था। मैं प्रोफेसर साहिदा कुरैशी का शुक्रगुजार हूँ, उसके तावन से उनकी बेंच ने उनको डोनेट किया है और हमने वो पीडियाट्रिक ऑपरेशन थिएटर भी बना चुके हैं। उसकी लिफ्ट पाइपलाइन में है, वो बाहर से जैसे ही लिफ्ट आएगी तो उसके बाकी जो सिलसिले हैं वो तकरीबन कंप्लीट हो चुके हैं। हमने उसको OPD के ब्लॉक के बराबर में पीडियाट्रिक ऑपरेशन थिएटर का फंक्शनल आने वाले 2 से 3 महीनों के अंदर हो जाएगा। चौथी बड़ी खुशखबरी ये है कि आर्थोपेडिक वार्ड जो फैतुस्सलाम का इमाम है उसने इफ्तिताह कर चुके हैं और सलीम भाई डोनर हैं और उनके कुछ दूसरे दोस्त डोनर हैं। कुछ हमारी मेहनतें हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रज़ा से वो भी पाया तकमील तक फरवरी की एंड में या मार्च के मिड में या फर्स्ट वीक में इनॉग्रेट हो जाएगा। स्टोन हेरिटेज स्टोन को मेंटेन करते हुए हमने आर्थोपेडिक वार्ड को रिनोवेट किया है और वो फैतुस्सलाम का जो इमाम है वो उसने हमें कंट्रीब्यूट किया है और मैं शुक्रगुजार हूँ यहाँ पे सलीम साहब का, डॉक्टर साहब का। यहाँ पे मैं अगर नाम न लूँगा प्रोफेसर मोहम्मद सईद कुरैशी जो वाइस चांसलर है, ये सारा बजट उसके नाम पे आया है
اور الحمدللہ اسی نے ہی ان چیزوں کو مانیٹر کیا ہے. ہم نے نہ ان سے پیسے لیے نہ کچھ کیا ہے. ہم نے صرف کہا ہے کہ ہماری یہ ڈیزائن ہوگی, ہم اس طرح اس کو بنانا چاہتے ہیں اور اسی طرح وہ بنیں گے. دوسری سب سے بڑی بات تھی کہ 73 سالہ تاریخ میں ENT اور میڈیسن 3 کے یونٹ کے بیچ میں لفٹ نہیں تھی. اسٹریچر کے اوپر اور ویل چیئروں کے اوپر لوگ اس کو اٹھا کے جا رہے تھے. الحمدللہ اس ٹینیور میں خدا کے بندوں نے اس لفٹ کو بھی پایا, تکمیل تک پہنچایا. میں اس پہ بھی شکر گزار ہوں ڈاکٹر احد احمد کا, پروفیسر شاہین بٹی کا, جنہوں نے مکمل کرنے میں میری پوری مدد کی. آج وہ فنکشنل ہے. آپ لوگ شاید دوست پہلے بھی اس کو اناگریٹ کرنے میں خود گواہ ہیں کہ آپ نے ان کو دیکھا تھا کہ 73 سالہ تاریخ میں پاکستان کے وہاں لفٹ کسی نے نہیں لگا سکے. ہیریٹیج کا مسئلہ تھا, وہ اللہ پاک نے کسی رضامندی کے ساتھ حل کرا دیا اور آج وہ لفٹ فنکشنل ہے. آپ اپنی آنکھوں سے جا کے دیکھتے ہیں. سب سے بڑی کامیابی جو میرے لیے ہے, میں CT اسکین اسٹارٹ کرنے جا رہا ہوں. اس کی LC کھلنے کے پیپرز کامرس ڈویژن سے آ گئے ہیں اور انشاءاللہ ودن کپل آف ویک اس کا کام شروع ہو جائے گا اور انشاءاللہ آنے والے 4 ہفتوں میں CT اسکین یہاں پہ فنکشنل ہو جائے گا. جو پروفیسر صبا صاحب نے اور ڈو یونیورسٹی کے وائس چانسلر صاحب نے اور جو ٹیکنیکل ایڈوائزر ہیں بایو میڈیکل کے انجینئر اسامہ صاحب, انہوں نے جو بھی ریکمینڈ کر کے فیصلہ کیا, ہم نے اس کو انڈورس کیا اور اب صرف LC کھلے گی اور ان کا باہر سے سامان آئے گا اور فنکشن ہو جائے گی مشین انشاءاللہ ودن 4 ویک. کل آج چھٹی ہے, کل سنڈے ہے, منڈے کو ہماری LC کھلنے جائے گی یا ٹیوزڈے کو. اس کے بعد ہمارا کام اسٹارٹ ہو جائے گا. سب سے بڑی بات ہے کراچی اس سول اسپتال جو سب سے پاکستان میں لارجسٹ ٹرشری کیئر ہاسپٹل ہے, اس کے اندر کچھ نرسز اور کچھ اسٹاف غیر قانونی طور پہ رہ رہے تھے. ہم نے ان کو ایویکیوٹ کرایا ہے ود دی ہیلپ آف پولیس اینڈ رینجرز. تو اس پہ کچھ ہمارے دوست میڈیا کے ناراض تھے جنہوں نے کچھ نیگیٹو خبریں چلائیں. آپ مجھے بتائیں کہ اگر ہم نے اپریسیشن ان دوستوں کی نہ کریں جو کووڈ میں انتقال کر گئے ہیں, جنہوں نے اپنی پوری زندگی ہیلتھ کو دی, جنہوں نے اپنا پورا جوانی سے لے کے آخر تک انہوں نے سروسز دی. کچھ ہمارے دوست ہم سے بچھڑ گئے, ان کی فیملیز کو ایوارڈ سیریمنی نہ کریں. جو پروفیسر ہمارے ساتھ ریٹائر ہوئے ہیں ان کو ہم نے اپریشیٹ کیا اور اس کو کچھ دوستوں نے غلط رنگ دے کے اس لیے کیا کہ ہم نے ان کے ناجائز مطالبات نہیں مانے. میں آپ میڈیا کی توسط سے ان دوستوں سے بھی گزارش کروں گا کہ نیگیٹو خبر دینے سے پہلے معلوم ضرور کریں کہ وہ پروگرام کیا ہوتا ہے اور کس کے لیے کیا جاتا ہے. ایک نیک کاز کو اگر آپ اس طرح کریں گے تو آئندہ کون عزت کے ساتھ یہاں پہ کام کرے گا. میری عوام الناس سے اپیل ہے کہ ایسے لوگوں کو اپنے ذہن میں رکھیں, اپنی آنکھوں سے دیکھیں کہ معاشرے کے اندر جو کام ہو رہا ہے کون بہتر کام کر رہا ہے, کس کو بہتر کام کرنا ہے. سب سے بڑی خوشی کی خبر یہ ہے کہ آپ میڈیا والے میرے سامنے موجود ہیں. کسی بھی ایک وارڈ میں آپ جائیں, کسی بھی ایک بیڈ پہ جا کے کسی سے بھی پوچھیں کہ اس کو دوائی ملتی ہے یا نہیں ملتی ہے. نہیں ملتی ہے تو آپ وہ بھی ہائی لائٹ کریں, ملتی ہے تو آپ اس کو اپریشیٹ کریں. انسان خطا کا پتلا ضرور ہوتا ہے, جان بوجھ کے کوئی بھی غلط کام نہیں کرتا. اس پروگرام کے اندر فیملیز تھی, اس پروگرام کے اندر پروفیسر حضرات تھے, اس پروگرام کے اندر وہ دوست تھے جو ہمارے دوست کچھ شہید ہو گئے تھے, ان کی فیملیز تھی, ہماری بہنیں جو نرسز تھیں وہ تھی, اور ہمارے جو کچھ پروفیسر حضرات تھے جو ہم سے ریٹائر ہو کے چلے گئے. دلوں سے تو ریٹائر نہیں ہوئے لیکن ان کی جاب کی نوعیت اب تبدیل ہو گئی ہے. یہاں پہ نہیں ہے تو کہیں اور جگہ پہ ضرور ہوں گے. ان کو ایوارڈ دینا, ان کو اپریشیٹ کرنا ایک میڈیکل سپرنٹینڈنٹ کی ذمہ داری تھی اور یہ ذمہ داری میرے آنے والے بھی پوری کریں گے. میں ان کو گزارش کروں گا, ہمیں ان دوستوں کی پرواہ نہیں ہے جنہوں نے اپنے ذہن میں غلط چیزیں رکھی ہوئی ہیں. میں ان کا بھی شکر گزار ہوں اور ان سے عوام الناس سے اپیل بھی کروں گا, آپ دوستوں سے بھی اپیل کروں گا کہ آپ ایسے لوگوں کو اپنی نظروں میں رکھیں جو عوام کو گمراہ کرنے کے لیے تلے ہوئے ہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں. شکریہ.